अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, मगविया बच्ची ज़ारा काज़मी केस की नई अपडेट के साथ आपके सामने हाजिर हैं। आज आपके सामने इस केस की इंतहाई अहम और चौंका देने वाली ख़बर डिस्कस करेंगे। वो ख़बर ये है कि ज़ारा काज़मी का टैबलेट चोरी हो गया है। जी नाज़रीन, ये वही टैबलेट है जो ज़ारा काज़मी घर से जाते हुए अपने साथ लेकर गई थी, यानी ये वो वाहिद चीज़ थी जो ज़ारा काज़मी ने इस घर से उठाई थी। यही वो वाहिद चीज़ थी जो ज़ारा काज़मी घर से जाते हुए अपने साथ लेकर गई थी। नाज़रीन, केस दर्ज होने के 5.5 माह बाद सिंध पुलिस के दिमाग ने अचानक काम करना शुरू किया है, या इससे पहले सिंध पुलिस शायद कोमे की हालत में थी और अचानक वो इस कोमे से बाहर निकली तो पुलिस को मगविया बच्ची के टैबलेट का ख्याल आ गया कि इसको भी तफ्तीश का हिस्सा बनाना चाहिए। लिहाजा जब सिंध पुलिस ये टैबलेट बाजियाब करवाने मुल्ज़िमान के पास गई तो पुलिस को बताया गया कि ये टैबलेट अब उनके पास नहीं है, क्योंकि पुलिस ने शायद उन्हें इतना मौका फराहम कर दिया था, उन्हें इतना वक्त दे दिया था, या उन्हें इतनी सोचने की इजाज़त दे दी थी कि उन्होंने ये टैबलेट कहीं गायब करा दिया। लिहाजा अब मुल्ज़िमान का कहना है कि दुआ ज़हरा का बिनते काज़मी का ये टैबलेट जो बिनते काज़मी घर से आते हुए अपने साथ लेकर आई थी, ये टैबलेट उनके पास नहीं है। नाज़रीन, जब से मुल्ज़िम पार्टी के गिर्द पुलिस का घेरा तंग हुआ है और अदालती जंग में मुसलसल इन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है, तब से ज़हीर और शब्बीर माफिया मैदान में सरगर्म अमल हो गया है और आहिस्ता आहिस्ता वो तमाम शवाहिद मिटाने की कोशिश कर रहा है जिससे मुल्ज़िमों को सज़ा मिलने का रत्ती बराबर भी शुबा हो सकता है। बिनते काज़मी केस का सबसे अहम सबूत बच्ची का यही टैबलेट था जिससे बच्ची का पहली बार ज़हीर से राब्ता हुआ था। जी नाज़रीन, यही वो टैबलेट था जिस पर बच्ची ने गेम के ज़रिए ज़हीर से पहली मर्तबा चैट की थी और फिर ये सिलसिला चल निकला था। यही वो टैबलेट था जिसके ज़रिए मुल्ज़िमान ने बच्ची को कराची से लाहौर ले जाने का प्लान बनाया था। यही वो टैबलेट था जिसके ज़रिए बिनते काज़मी ने पुलिस को बयान दिया था, जिसके बारे में बिनते काज़मी ने पुलिस को बयान दिया था कि उसने इसी टैबलेट के ज़रिए कराची से लाहौर ज़हीर के घर का रास्ता ट्रेस किया था। यही वो टैबलेट था जिसके ज़रिए बच्ची के बकौल मुल्ज़िमान बच्ची का रिश्ता लेने के लिए बच्ची के घर आए थे और यही वो टैबलेट था जिसके ज़रिए बच्ची ने उन्हें आगाह किया था कि वो आधे रास्ते से ही वापस चले जाएं, क्योंकि उनके वालिदैन इस रिश्ते के लिए राज़ी नहीं हैं। और नाज़रीन, यही वो टैब था जिसके ज़रिए बच्ची ने ज़हीर को बताया था कि इसके वालिदैन ने उसे तशद्दुद का निशाना बनाया है, और यही वो टैब था जिसके ज़रिए बच्ची ने ज़हीर को बताया था कि इसके वालिदैन इसकी शादी इसके कज़न के साथ करने जा रहे हैं, और यही वो टैब था जिसके ज़रिए बच्ची ने बताया था कि घर में उसकी शादी की तैयारियां हो रही हैं, और इसी टैब के ज़रिए बच्ची ने ज़हीर को अपने घर छोड़ने और ज़हीर के घर लाहौर आने की इत्तला दी थी। तो फिर इतनी अहम चीज़ से पुलिस ने आंखें क्यों चुराई? इसको तो जब ज़हीर और शब्बीर गिरफ़्तार हुआ था, जब ज़हीर और दुआ ज़हरा को पहली मर्तबा बाजियाब करवाया गया था, तो तभी ये टैब जो है वो अपने कस्टडी में ले लेना चाहिए था, इसको बाजियाब करवा लेना चाहिए था, इसको दुआ ज़हरा से इसके हवाले से पूछना चाहिए था, ज़हीर से इसके हवाले से पूछना चाहिए था। लेकिन पुलिस ने उस वक्त इस टैब के बारे में कोई पूछ-गुछ नहीं की, कोई सवाल नहीं किया, ना ही इसको बाजियाब करवाने की कोशिश की। नाज़रीन, आपको बताएं कि यही जो है वो बिनते काज़मी का टैब था जिसके ज़रिए मुल्ज़िम ज़हीर ने पहली बार ज़हरा काज़मी के वालिद मेज़दी काज़मी से राब्ता करते हुए उन्हें अपने और
زہرا کاظمی کے نکاح کی اطلاع دی تھی، یعنی انہیں واٹس ایپ میسج جو کیا تھا اپنے نکاح کے حوالے سے، اور جو شاید نکاح کی کاپی بھی واٹس ایپ کی تھی، وہ اسی ٹیپ کے ذریعے کی تھی۔ پھر یہ کہ جب زہرا کاظمی ظہیر فیملی کے ساتھ رہ رہی تھی، اس دوران بنت کاظمی کی جو قابل اعتراض ویڈیوز بنائی گئیں، جو قابل اعتراض تصاویر بنائی گئی تھیں، وہ بھی کہا جاتا ہے کہ مبینہ طور پر ظہیر نے اسی ٹیپ کے ذریعے مہدی کاظمی کو بھجوائی تھیں، اور مہدی کاظمی صاحب کو دھمکی دی تھی کہ اگر وہ اس کیس سے پیچھے نہ ہٹے تو اس طرح کی مزید غیر اخلاقی تصاویر اور ویڈیوز ان کی فیملیز کو بھجوا دی جائیں گی، اور اس طرح کی ویڈیوز جو ہیں وہ وائرل کر دی جائیں گی۔ جی ناظرین، اس ٹیپ کی ہسٹری یہ تھی۔ اس ٹیپ کی ہسٹری جو میں نے آپ کو بتائی ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کم عمر بچی کے اغوا کے کیس میں اس ٹیبلٹ کا کتنا اہم کردار تھا، اور ملزمان تک رسائی اور ان کو سزا دلوانے میں یہ ٹیب ایک جادوئی چابی ثابت ہو سکتا تھا، جو ملزمان کے تمام کالے کرتوتوں کے تالے کھول کر ان کا ایک ایک گناہ بے نقاب کر سکتا تھا۔ لیکن ناظرین، مہدی کاظمی کے لیے اور ہم سب کے لیے ایک یہ بری خبر ہے کہ یہ ٹیبلٹ کچھ روز قبل ملزمان نے کہیں غائب کر دیا ہے۔ ہماری سندھ پولیس کی فرشنازی دیکھیے کہ وہ مقدمہ درج ہونے کے 5.5 ماہ بعد پولیس کو یہ خیال آیا ہے کہ اس مقدمے میں ٹیبلٹ کا کردار بھی اہم ہے، لہٰذا اسے ملزموں سے بازیاب کروانا چاہیے۔ لہٰذا پولیس ملزمان سے جب یہ ٹیبلٹ بازیاب کروانے گئی تو انہیں بتایا گیا کہ یہ ٹیبلٹ تو گھر سے چوری ہو گیا ہے۔ سمجھ سے بالا تر ہے کہ پولیس کا رویہ، پولیس کی فرشناسی اور پولیس کی تفتیش کا طریقہ کار کہ جب پولیس پہلی مرتبہ دعا زارا اور ظہیر کو پولیس نے بازیاب کروایا تھا تو اس وقت ان کے قبضے سے یہ ٹیبلٹ بازیاب کیوں نہیں کرایا گیا تھا؟ جب ملزمان کے فون کا CDR ڈیٹا لیا گیا تھا، جب ملزمان کے فون کا فرانزک کروایا گیا تھا تو اسی وقت اس ٹیبلٹ کا فرانزک کیوں نہیں ہو سکا تھا؟ اس ٹیبلٹ کا CDR ڈیٹا کیوں نہیں نکلوایا جا سکا تھا؟ اور اس ٹیبلٹ سے وہ سارا چیٹ ڈیٹا کیوں نہیں ریکور کروایا گیا تھا جس سے ظہیر اور زہرا کاظمی کے مابین پہلے دن سے ہونے والے رابطے سے لے کر گھر سے اغوا ہونے تک تمام ہسٹری موجود تھی؟ تو مقدمے کے انتہائی اہم ثبوت کو پولیس نے چالان کا حصہ کیوں نہیں بنایا؟ یہ سوچنے کی بات ہے، اور یہ سوال ان سے ضرور پوچھا جائے گا کہ کیوں اس انتہائی ثبوت کو حاصل کرنے میں پولیس نے چشم پوشی سے کام لیا۔ ان سوالوں کا جواب پولیس کو ضرور دینا چاہیے، اور ہماری عدلیہ کو بھی سندھ پولیس سے یہ سوال ضرور کرنا چاہیے۔ سندھ پولیس کو بتانا ہوگا کہ وہ کس گینگ، آخر کس مافیا کے زیر اثر ہے جس کے باعث اغوا کے ایک سادہ سے مقدمے کو اس قدر پیچیدہ اور اس قدر پر اسرار اور مشکل ترین بنا دیا گیا ہے کہ مہدی کاظمی کے حق میں ایک فیصلہ آنے کے بعد ایک نئی مشکل، نئی رکاوٹ، نئی پریشانی ان کے لیے پیدا کر دی جاتی ہے۔ عدالت کی جانب سے ملزمان کو یک کے بعد دیگری شکست کھانے کے بعد، چالان کو چیلنج کرنے کی درخواست مسترد ہونے کے بعد، تفتیشی افسر اور پراسیکیوٹر کے خلاف توہین عدالت کی درخواست معطل ہونے کے بعد، زہرا کاظمی کے 164 کے بیان کو چالان کا حصہ نہ بنانے کے عدالتی فیصلے کے بعد، اور ظہیر کی زہرا کاظمی سے ملاقات کی اجازت نہ ملنے کے بعد، آہستہ آہستہ ظہیر اینڈ شبیر مافیا کی جانب سے اب مقدمے کے اہم شواہد کو مٹانے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے کہ اگر بچی باپ کے حق میں بیان دے بھی دے اور اس اپنے والد کے پاس واپس چلی بھی جائے تو ملزمان کو سزا دلوانے کے لیے جن ثبوتوں، جن شواہد کی ضرورت ہے ان کا نام و نشان ہی مٹا دیا جائے تو عدم ثبوت اور عدم شواہد کی بنا پر ملزمان کیس سے بری ہو سکتے ہیں۔ اور ناظرین، ہمارے ملک میں یہ کوئی انہونی بات نہیں ہوگی۔ اس ملک میں جب تفتیشی افسر شہانی صاحب یہ کہہ سکتے ہیں کہ سیلاب کے باعث 25 ملزمان کے خلاف جو ثبوت تھے وہ پانی میں بہہ گئے اور ریکارڈ سارا ضائع ہو گیا، لہٰذا 25 ملزمان کے خلاف اب مزید کارروائی نہیں ہو سکتی۔ ہمارے ملک پاکستان کا جب ایک سابق صدر اپنے صوبے کی گندم خود بدھ کر دے اور پولیس تفتیش میں بتایا جائے کہ گندم تو ساری چوہے کھا گئے ہیں، تو اس
मुल्क में ज़ारा काज़मी अगवा के मुकदमे में शवाहिद मिटाना बहुत आम सी बात है, कोई अनहोनी बात नहीं है। यहाँ तो कत्ल के मुकदमात में बड़े बड़े मुल्ज़िम में शवाहिद की बिना पर बाइज़्ज़त बरी होकर बाहर आ जाते हैं। ऐसे में एक कमसन बच्ची के अगवा केस की क्या अहमियत रह जाती है। रहे ना मल्ला का पाकिस्तान जिंदाबाद। इसके साथ इस गुफ्ता बलोच को इजाज़त दीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिए।